अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू पाक ड्रामा टीवी। व्यूअर्स, आज हम आपको बताने जा रहे हैं 2021 के एक्साइटिंग पाकिस्तानी ड्रामास। लेकिन इससे पहले हमारे चैनल पाक ड्रामा टीवी को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली वीडियोस की अपडेट्स के लिए सबसे पहले बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। ड्रामा सीरियल कयामत। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल कयामत साल 2021 के शुरू में ऑन एयर हुआ था। इस ड्रामा सीरियल को जियो टीवी से ऑन एयर किया गया। ड्रामे की 18 एपिसोड्स थीं और इस ड्रामे को सरवत नसीर ने लिखा था। अली फैजान ने ड्रामे की डायरेक्शंस दी, जबकि ड्रामे की मरकजी कास्ट में शामिल हैं एहसन खान जो राशिद का किरदार अदा कर रहे हैं, नीलू मुनीर, अमार खान, हारून शाहिद, सबा फैसल और शबीर जान। ड्रामा सीरियल कयामत की कहानी एक ऐसे घराने की है जहां माँ बाप ने अपनी बेटी को एक गलत शख्स से ब्याह दिया जिसका नाम राशिद था, और ये शख्स काफी ज्यादा रूड होने के साथ साथ उस पर तशद्दुद भी करता है। इस ड्रामा सीरियल में आप डोमेस्टिक वायलेंस के साथ साथ नाकाम शादियों के सीन्स भी देखेंगे। ड्रामा सीरियल मोहब्बतें चाहतें। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मोहब्बतें चाहतें साल 2021 में ऑन एयर हुआ, लेकिन इसके लिए लोगों को करना पड़ा लंबा इंतजार। इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे, इस ड्रामे में आप स्पिरिचुअलिटी और दुनिया के दरमियान का एक बारीक सा कनेक्शन देखेंगे जिसे शायद हम अपनी मसरूफ जिंदगी में भूल ही गए हैं। लेकिन ये ड्रामा काफी ज्यादा रोमांटिक भी है। ड्रामे की स्टार कास्ट में शामिल हैं जुनैद खान, हिरा मानी, अरमीना राना खान, इब्राहिम अलवी, टीपू शरीफ, गना ताहिर, सैफी हसन, साजिदा सैयद, साद अजहर, फातिमा मलिक और नौरीन मुमताज। ड्रामा सीरियल दिल ना उम्मीद तो नहीं। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल दिल ना उम्मीद तो नहीं ह्यूमन ट्रैफिकिंग जैसे सेंसिटिव सोशल इशू पर बनाया जाने वाला ड्रामा है। इस ड्रामा सीरियल में आप चाइल्ड अब्यूज और लोगों को अगवा करके ब्लैक मार्केट में सेल करने वाले लोगों का एक ग्रुप देखेंगे। ये ग्रुप कैसे काम करता है, कितना भयानक होता है, लोगों के साथ इंसानियत सोच सलूक किया जाता है, ये सभी आप ड्रामा सीरियल दिल ना उम्मीद तो नहीं में देख पाएंगे, जिसकी स्टार कास्ट में शामिल हैं गॉर्जियस यमुना जैदी जिन्होंने अल्लाह रखी का किरदार अदा किया, वहाज अली जो जमशेद के तौर पर काम कर रहे हैं, मोमिना आलिया चौधरी, फजीर खान, नूरुल हसन, उमैर राना, यासिरा रिजवी, नुमान इजाज, सुमैया मुमताज और नवीद शाहिद। व्यूअर्स, ये ड्रामा इंतहाई खूबसूरत है, मगर इसके बावजूद भी शायद कुछ लोगों को ड्रामा उतना एक्साइटिंग नहीं लगा। लेकिन ड्रामे की स्टोरी लाइन इतनी ज़बरदस्त है कि जिसने देखा वो ड्रामे को छोड़ नहीं पाया। ड्रामा सीरियल फितरत। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल फितरत की कहानी ज़रा मुख्तलिफ है। इस ड्रामे में आप देखेंगे कि एक लड़की शादी से खुश तो है, मगर जल्द ही उसे पता चलता है कि उसका शौहर, जिसका नाम हैदर है, शादी होने के बावजूद भी घर से बाहर किसी औरत में दिलचस्पी रखता है। वो तो अपने हस्बैंड पर पूरा भरोसा करती थी, मगर उसके भरोसे को उसके शौहर ने तोड़ दिया। इन दोनों के आपस के मसाइल का फायदा ड्रामे में एक और लड़का हमजा उठाने लगता है और वो इस शख्स की बीवी को कहता है कि तुम्हारा शौहर तुम्हारे साथ अच्छा नहीं कर रहा, अगर वो तुम्हें चीट कर रहा है तो तुम्हें भी इसका बदला लेना चाहिए। इस ड्रामा सीरियल में हैदर का किरदार फैसल कुरैशी ने किया, जबकि हिबा बुखारी, वहाज अली, टीपू शरीफ, ज़ोहरे अली, फहीमा वान, मिंजा वक्कास और कामरान जिलानी भी ड्रामे की स्टार कास्ट में शामिल थे। ड्रामा सीरियल रक्स बिस्मिल। जज्बात से भरपूर रक्स बिस्मिल एक ऐसा ड्रामा है जिसने साल 2021 में ऑन एयर होते ही धूम मचा दी। गो कि अभी तक ड्रामे की सिर्फ 13 एपिसोड्स ऑन एयर हुई हैं, लेकिन ड्रामा लोगों को अपने शहर में जकड़ चुका है। इस ड्रामे का स्क्रिप्ट पाकिस्तान के नामवर राइटर हाशिम नदीम ने लिखा है, जबकि ड्रामे की स्टार कास्ट में शामिल थे इमरान अशरफ जो मूसा का किरदार अदा कर रहे हैं। मूसा एक ऐसा शख्स है जो काफी सख्त तबीयत का मालिक है, किसी को भी खातिर में नहीं लाता, मगर फिर ऐसे शख्स को मोहब्बत हो जाती है। वो समझता है कि जिससे वो मोहब्बत करता है वो दीनदार और पर्देदार लड़की है, क्योंकि जब उसे ये लड़की यानी ज़ोहरा, जिसका किरदार सारा खान कर रही है, मिली थी तो इसने खुद को सर से पांव तक ढांप रखा था। तभी मूसा इसका दीवाना हो गया।
مگر بعد میں اس کی حقیقت کھلی تو موسیٰ سر پکڑ کر رہ گیا اور بعد میں اپنے جگر کو تھام لیا، کیونکہ جیسے جیسے زہرا کی بے رخی بڑھتی گئی موسیٰ کی دیوانگی بھی بڑھتی گئی۔ اس ڈرامے کی سٹار کاسٹ میں شامل ہیں انوشیا باسی، زہرا شیخ، جویریہ باسی، محمود اسلم، ندا ممتاز، گلے رانا، فرح نادر اور راشد فاروقی۔ ڈرامہ سیریل سفر تمام ہوا۔ ویورز، ڈرامہ سیریل سفر تمام ہوا ایک ایسی کہانی ہے جس نے آڈینس کو جوائنٹ فیملی سسٹم کے ایسے اسپیکٹ بتائے جن کے بارے میں ہم کبھی جانتے تک نہیں تھے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے علی رحمان خان، مدیحہ امام، ماہا حسن، سید جبران، سونیا نذیر، حارث وحید، عائشہ گل، اینی زیدی، زویا ناصر اور سمینہ احمد شامل تھے۔ ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے ذریعے آپ کو پاکستانی فیملی کی روایات کا اندازہ ہوگا۔ ڈرامہ سیریل رقیب سے۔ ویورز، ڈرامہ سیریل رقیب سے کافی زیادہ ایموشنل ڈرامہ ہے، مگر اس میں دکھائے جانے والی کہانی اتنی سمپل نہیں ہے۔ ڈرامے میں ٹپیکل گلیمر اور لو سٹوری تو نہیں ہے، اور اس ڈرامے میں سوشل ایشوز کافی زیادہ ہائی لائٹ کیے گئے ہیں۔ ڈرامے میں نعمان اعجاز کا کیریکٹر خاصا پاورفل ہے، جسے پسند بھی کیا جا رہا ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی 3 کرداروں کے گرد گھومتی ہے، جن میں شامل ہیں امیرہ، انشا، عبدل اور مقصود۔ یہ لوگ ایک دوسرے کے بارے میں کیا سوچتے ہیں اور کیا گمان رکھتے ہیں، یہ بھی ایک دلچسپ کہانی ہے۔ ڈرامے میں امیرہ کا کردار اقرا عزیز نے کیا ہے، فریال محمود انشا، حمزہ محمود عبدل، جبکہ نعمان اعجاز کا کردار مقصود کا ہے۔ ڈرامے میں پہلی بار پاکستانی گلوکارہ حدیقہ کیانی بھی اپیئر ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ ثاقب سمیر، سلمان شاہد، حسن میر، صبا فیصل اور بی گل بھی ڈرامے کی سٹار کاسٹ میں شامل تھے۔ ڈرامہ سیریل اولاد سال 2021 میں آن ایئر ہونے والا ایک اور سپر ہٹ ڈرامہ سیریل اولاد۔ اس ڈرامے کی کہانی میں آپ اولاد یا پھر جوائنٹ فیملی سسٹم تو نہیں دیکھیں گے، ہاں آپ یہ دیکھیں گے کہ بچوں اور والدین کے درمیان ٹرسٹ کا رشتہ کتنا زیادہ میٹر کرتا ہے۔ کبھی کبھی جب بچے اپنے والدین سے شیئرنگ نہیں کرتے تو اس کے بعد کا نتیجہ کیا ہوتا ہے، یہ کبھی کبھی بلیک میلنگ یا ہراسمنٹ تک بھی جا سکتا ہے۔ اگر کوئی آپ کے بچوں کو تنگ کرتا ہے اور آپ کو اس بارے میں خبر ہی نہیں تو یقیناً آپ اپنی اولاد کے بارے میں کیئرلیس ہیں۔ اس ڈرامے میں منصا ملک، ہنا جاوید، نبیل زبیری، سنیتا مارشل، قدسیہ علی، فرقان قریشی، حسن نیازی اور دیگر اداکار شامل ہیں۔ ویورز، اس ڈرامہ میں آپ دیکھیں گے کہ اس کے پروموز بھی خاصے ایکسائٹنگ اور تھرلنگ ہیں، کہانی بھی اتنی ہی زیادہ شاندار ہے۔ ڈرامہ سیریل پہلی سی محبت۔ ویورز، ڈرامہ سیریل پہلی سی محبت ایک ایسے ٹاپک پر بنایا گیا ہے جس پر ہر کوئی ڈرامہ دیکھنا چاہتا ہے۔ پہلی سی محبت کوئی ٹپیکل ساس بہو سٹوری نہیں ہے، بلکہ اس میں محبت کا وہ رنگ دیکھیں گے آپ جو آپ نے اس سے پہلے شاید سوچا نہیں ہوگا یا کم ہی دیکھا ہوگا۔ ڈرامے میں آپ دیکھیں گے کہ 2 اجنبی کیسے ایک دوسرے سے محبت کر بیٹھتے ہیں، اور پھر جب ان دونوں کی محبت اپنی عروج پر ہوتی ہے تو دونوں کو جدائی کا درد سہنا پڑتا ہے۔ اس ڈرامے میں مایا علی نے رکشی کا کردار ادا کیا ہے، جبکہ ڈرامے میں پہلی بار نامور فوٹوگرافر حسن شہریار یاسین بھی اپیئر ہوئے ہیں۔ ڈرامے کی دیگر کاسٹ میں شامل ہیں ہنا آفریدی، نوشین شاہ، رابعہ بٹ، صبا حمید، شبیر جان اور دیگر اداکار۔ شبیر جان نے ڈرامے میں رکشی کے باپ کا کردار ادا کیا ہے جس کا نام فیض اللہ ہے۔ اس کے علاوہ رکشی کی ایک سوتیلی ماں بھی ہے جن کا کردار رابعہ بٹ کر رہی ہیں۔ بات کرتے ہیں ڈرامہ سیریل شہنائی کی۔ ویورز، ڈرامہ سیریل شہنائی ایکسائٹمنٹ، رومانس اور انٹرٹینمنٹ سے بھرپور ڈرامہ تھا۔ اس ڈرامے کی کہانی ایک نوجوان لڑکی کے گرد گھومتی ہے جسے اپنی زندگی میں کافی زیادہ مسائل پیش آتے ہیں، مگر پھر بھی وہ شادی اور محبت پر یقین رکھتی ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ کوئی اس کی زندگی میں آئے اور اس کے سارے غموں کو اپنی جھولی میں سمیٹ لے۔ اس ڈرامے کی سٹار کاسٹ میں شامل ہیں عفان وحید، جنہوں نے محراب کا کردار ادا کیا، رمشا خان، سمیہ بخش، حماد فاروقی، حماد شہیب، زینب قیوم، نبیلہ خان، جویریہ عباسی، ارسلان فیصل، سمینہ احمد، ندا ممتاز اور ندا حسین۔ ویورز، اس ڈرامہ سیریل میں
آپ رمشا خان اور عفان وحید کی جوڑی دوسری بار دیکھیں گے۔ تو ویورز، یہ تھی ہماری آج کی ٹاپ 10 کی کلیکشن۔ ویڈیو کیسی لگی کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔